यहाँ पर कुछ ऐसे चेहरे भी मुझे नजर आ रहे हैं जो माजी में असद तूर की तरह तशद्दुद का निशाना बने, उन पर हमले किए गए। हमने इसी तरह मुजाहरे किए, इसी जगह पे खड़े होकर मुजाहरे किए और मुकदमात दर्ज हुए, लेकिन कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। अब एक करेला ऊपर से नीम चढ़ा। अब हुआ ये है कि एक तरफ हमला किया गया है, हमले के बाद 3 दिन गुजरने के बावजूद पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, और दूसरी तरफ वजीर इत्तलात साहब जो हैं वो BBC को कह रहे हैं जनाब कि इस तरह के हमले तो होते रहते हैं। तो अब हमें जो है ना एक लाउड मैसेज देने की जरूरत है, और मैसेज देने से पहले मैं आपके सामने एक एतराफ़ करना चाहता हूँ, और वो एतराफ़ ये है कि मुझे कुछ अरसे से ये लग रहा है कि हम जिन इदारों में काम करते हैं उन इदारों को चारों तरफ से घेरा डालकर इतना मजबूर कर दिया गया है कि वो हमें अपने साथियों की नौकरियों का वास्ता दे के कहते हैं कि यार ये बात ना करें, ये कर लें, ये ना करें, ये ना करें। तो हम अपने साथी जो हैं उनकी नौकरियों की खातिर थोड़ी एहतियात का मुजाहरा करते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि ये अब स्ट्रेंथ बन गई है दुश्मन की, जो हमारी आज़ादी सहाफ़त का दुश्मन है। लिहाजा मैं सिर्फ अपनी बात कर रहा हूँ कि मुझे लग रहा है कि ये जो नौकरी है मेरी, ये मेरे पाँव की जंजीर बन रही है और मैं कुछ बातें नहीं कह सकता। लिहाजा आज के दिन से मैं आहिस्ता आहिस्ता कुछ बातें कहनी शुरू करूँगा, और जिसने मुझे नौकरी से निकलवाना है वो नौकरी से निकलवा दे, क्योंकि नौकरी से निकालेगा तो मुझे आज़ादी मिलेगी। मुझे आज़ादी मिलेगी तो मैं तुम्हारे चेहरों के नकाब नोचूंगा। ये आपको शायद लग रहा हो कि मुझे तो गुस्सा चढ़ा हुआ है, मुझे कोई गुस्सा नहीं चढ़ा हुआ। गुस्सा इसलिए नहीं चढ़ा हुआ कि ये जो नौजवान मेरे साथ खड़ा है, पहले आपने इसको मारा, इसके घर में घुस के मारा, और फिर आपने एक दूसरे को टेलीफोन कॉलें की और पर्सनल मीटिंग्स में कहा हमने घर में घुस के मारा। तो अगर तुम इतने बहादुर हो तो घर में घुस के मारते हो जिसमें उसकी मदद के लिए सिवाय उसके तोते के और कोई भी नहीं था, तो इतने मर्द के बच्चे हो, इतने बहादुर हो, तो सीना तान के कहो ना हाँ जी मैं इसके घर में घुसा हूं। लेकिन तुम इतने बुज़दिल हो, इतने बेगैरत हो कि तुम ये तो नहीं मान रहे कि मैं इनके घर में घुसा था, तुम कहते हो ओहो नहीं कोई लड़की का भाई था जिसने मारा है। तो क्योंकि एक बहुत बेगैरत और बुज़दिल दुश्मन से वास्ता पड़ा है, तो इसलिए वो समझता है कि मेरा पता नहीं चलेगा, मैं नामालूम हूं। तुम कोई नामालूम नहीं हो, तुम्हारा पता है मैं तुम कौन हो। ये जो तुमने एक असद तूर के बारे में प्रोपेगेंडा किया है कि जनाब लड़की का जो भाई था वो इसका भी भाई नहीं, लड़की के भाई का नहीं पता मुझे, लड़की की माँ का पता है, उसका नाम जनरल रानी है। लड़की की माँ का नाम है जनरल रानी, जिसका डायरेक्ट ताल्लुक होता है चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के साथ। ठीक है, अब तसल्ली होगी आपको जी। तो ये भी एक झलकी आपको बता दिया कि और भी जनरल रानी है, उनका भी नाम बताएंगे हम। ये मैंने इसलिए बात किया कि इसको मारा भी और फिर कहा कि ये तो जनाब पॉलिटिकल असाइलम लेना चाहता है। तो पॉलिटिकल असाइलम इसने तो नहीं लिया, पॉलिटिकल असाइलम तो तुम्हारे बाप परवेज मुशर्रफ ने लिया, जो चूहे की तरह इस मुल्क को छोड़ के भाग गया। इसके बैंक अकाउंट्स चेक करवाओ, असद तूर के बैंक अकाउंट्स चेक करवाओ, और परवेज मुशर्रफ के बैंक अकाउंट्स भी चेक करवाओ। पता चल जाएगा कि गैर मुल्की ताकतों से फंडिंग किसको मिलती है। तुमने इससे नारा लगवाया इजराइल मुर्दाबाद, इसलिए कि तुम्हारी दाढ़ी में तिनका है, तुम चोर हो। तुम्हें पता है कि तुम हम लोगों के सामने बैठ के इजराइल के साथ सफारती ताल्लुकात की वकालत करते हो। जब तुम लोग पाकिस्तान के मीडिया को इजराइल के हक में एक नैरेटिव बनाने में नाकाम हो जाते हो, तुम देखते हो ये मीडिया तो हर वक्त इजराइल की मुखालफत ही करता रहता है, तुम्हें इस पे बड़ा गुस्सा आता है। तुम फिर कभी मतीउल्लाह जान को उठा लेते हो, कभी अबसार आलम को गोलियां मारते हो, कभी असद तूर को उठा के घर में घुस के मारते हो। फिर तुम्हारा एक और भी प्रॉब्लम है, तुम कहते हो जी हमारे टैंकों को जंग लग गया, हम लड़ नहीं सकते, इंडिया से दोस्ती कर लो। और मीडिया पे शिकवा होता है, मीडिया वालों तुम हम इंडिया से दोस्ती करना चाहते हैं, तुम हमारे साथ ताउन नहीं करते, तो तुम मीडिया को फेंटी लगाते हो।
کہ میڈیا جو ہے یہ انڈیا کے ساتھ دوستی میں ہمارے نئے نیریٹو جو ہے اس کی مدد نہیں کر رہا. تو اسرائیل کے معاملے پر اور انڈیا کے معاملے پر یہ میڈیا جو ہے یہ اس نیریٹو پہ کھڑا ہے جو پاکستان کے عوام کا نیریٹو ہے, جو قائد اعظم محمد علی جناح کا نیریٹو ہے. ہم اسی نیریٹو پہ کھڑے رہیں گے. تم نے مادر ملت فاطمہ جناح کو بھی غدار کہا اور آج تم اسد طور کو بھی غدار کہہ رہے ہو, تو لہذا یہ بھی غدار ہے تو میں بھی غدار ہوں, یاسمہ شرازی بھی غدار ہے, فوزیہ شاہد بھی غدار ہے, منیزہ جہانگیر بھی غدار ہے, طاہرہ عبداللہ بھی غدار, ہم سارے غدار ہیں. کیونکہ آپ کے باپ دادا ایوب خان نے فاطمہ جناح کو غدار کہا تھا. تو جو منیزہ جہانگیر نے تھوڑی سی بات کیا نا, میں نے اس کو ذرا تھوڑا آگے بڑھا دیا ہے کہ اب اگر آپ ہمارے گھر میں گھس کے ماریں گے نا ہمیں, تو ہم آپ کے گھر میں تو نہیں گھس سکتے, آپ کے پاس ٹینکیں اور بندوقیں ہیں, لیکن ہم آپ کے گھر کی اندر کی باتیں آپ کو بتائیں گے اور یہ بھی بتائیں گے کہ کس کی بیوی نے کس کو کیوں گولی ماری اور اس کے پیچھے کون جنرل رانی تھی. سمجھ آ گئی ہے نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اب اگر آئندہ کسی صحابی کے گھر میں گھس کے تم نے اس پر تشدد کیا, ہم بتائیں گے کہ تمہیں تمہاری بیوی نے گولی کیوں ماری. بس اتنا ہی بتانا تھا. تھینک یو ویری مچ. بہت اعلیٰ میر صاحب, بہت اعلیٰ. اب میں درخواست کروں گا سینئر صحافی اینکر پرسن آسمہ شرازی صاحبہ سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار. دیکھیں مجھے نہیں پتا وہ کس کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ جن صحافیوں پر حملے ہوئے ہیں یا تو وہ اس دنیا سے چلے گئے, یا وہ ابھی تک پاکستان میں موجود ہیں, یا وہ نوکریوں سے چلے گئے ہیں. تو میرے پہ حملہ ہوا, میں پاکستان میں ہی ہوں. متیلا جان جو ہے اس پر ایک دفعہ حملہ ہوا, ایک دفعہ اغوا کیا, وہ بھی پاکستان میں موجود ہے. ابصار عالم بھی پاکستان میں موجود ہے. احمد درانی صرف پڑھنے کے لیے گیا اور اس نے خود کہا کہ میں واپس بھی آؤں گا, لیکن ہم تو عام پاکستان کے شہری ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ جو لوگ الزام لگا رہے ہیں, ان کا جو چیف تھا وہ ہے جنرل سید پرویز مشرف. کدھر ہے وہ؟ آ گیا نا, چوہے کی طرح بھاگا ہے پاکستان سے. چوہا سمجھتے ہیں چوہا کیا ہوتا ہے؟ تم دبا کے بھاگ جاتا ہے. اور اس کے اکاؤنٹ چیک کروائیں, پیسے کدھر سے آ رہے ہیں, اس کا خرچہ کون چلا رہا ہے, کیوں, کیا خدمات ہیں اس کی. اس نے پاکستان کے ملٹری بیسز دیے تھے غیر ملکی طاقتوں کو, اس نے پاکستان کے مفادات کا سودا کیا تھا. وہ ہے اصل آدمی, وہ ہے اصل لوگ جنہوں نے پاکستان کو بیچا, پاکستان کے ملٹری بیسز دیے اور اس کے انعام میں آج ان کو وہاں پر پیسے بھی ملتے ہیں اور اپارٹمنٹ بھی ملتے ہیں اور وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو بتائیں نا کون سا پاکستان کا صحافی ہے جو پرویز مشرف کی طرح پاکستان کے سے باہر بغیر کسی نوکری کے بیٹھا ہوا ہے اور اس کے اکاؤنٹ میں پیسے بھی آتے ہیں. ہے کوئی بھی نہیں. تو پہلے آپ اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیریں اور پھر صحافیوں کا نام لیں. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ میرے ساتھ کسی بھی ٹی وی چینل پہ لائیو ڈیبیٹ کر لیں. میں ثابت کروں گا کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کر آپ اسرائیل کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں, آپ انڈیا کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں, آپ امریکہ کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں, آپ پاکستان کے بیسز غیر ملکی طاقتوں کو دیتے ہیں. کب شروع کیا آپ نے یہ کام؟ ایوب خان کے دور سے. آپ نے بڑا بیر کا اڈا جو ہے وہ امریکہ کو دیا اور پرویز مشرف نے شمسی ایئر بیس جو ہے وہ امریکہ کو دیا. آپ سودے بازی کرتے ہیں پاکستان کی, صحافی نہیں کرتے. تو ثبوت کے ساتھ بات کریں, ہم بھی ثبوت کے ساتھ آئیں گے. ہمت ہے تو لائیو ڈیبیٹ کر لیں میرے سے.